अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि जब कोई चीज़ इनके इल्म में नहीं आती, यानी कि जो इनके पास इल्म होता है वो चीज़ अगर इनके इल्म के दायरे में ना आए तो ये लोग उसको मानते नहीं हैं, यानी कि इसको गलत कहते हैं कि ये ठीक नहीं है। क्यों? ये कि हमारी अक्ल में, हमारे इल्म में ये बात नहीं आई। तो कुरान की आयत से साफ जाहिर होता है कि जब लोग जब इग्नोरेंट होते हैं कि वो ये समझते हैं कि जो हमने इल्म हासिल किया वही कुल है, तो फिर ऐसे मसले मसाइल पैदा होते हैं कि फिर इंसान ये सोचता है कि मैंने तो इतने मदरसों से पढ़ा है मैंने इतने स्कूल से पढ़ा है और ये मेरे इल्म में तो नहीं है ये बात, तो मैं कैसे मान लूँ? तो ये झूठ है। ऐसा ऐसा हरगिज़ नहीं होता। जो इल्म होता है वो किसी एक आदमी की या एक ख़ास तबके की मिरास नहीं है। इल्म अल्लाह ताला किसी को भी अता कर सकते हैं। अब उसके ऊपर मैंने बहुत से लोगों से ये सुना है कि तुम्हारी तो शलवार टखनों से ऊपर नहीं है या तुम्हारी दाढ़ी नहीं है, तो वो उसको फिर अजीब सी निगाहों से देखते हैं कि तुम कैसे ये जो उनसे दीन का इल्म दे सकते हो या तुम कैसे ये सारी बातें कर सकते हो। तो टखनों से ऊपर शलवार का होना या दाढ़ी का होना वो एक अलग बात होती है, और इल्म का मिलना या होना वो एक अलग बात होती है। ठीक है, अगर अगर आपकी सोच ये है कि इसकी शलवार टखनों से ऊपर नहीं है या इसकी दाढ़ी नहीं है या फिर ये तो बच्चा है, हमारे सामने ये बड़ा हुआ है, ये तो इसको क्या पता, ये मौलवी इतने बैठे हुए हैं या ये फलाने इतने बैठे हुए हैं, इतना पढ़ के बैठे हुए हैं, उनको ज़्यादा पता है, तो ये बातें नहीं होती। ऊंच नीच की बात तब आती है कि जब खुदा ताला की तरफ से हो, कि क्योंकि खुदा ताला इल्म देते हैं ना, किसी को ज़्यादा किसी को कम। तो ये हमें अपनी नज़र से देखना नहीं चाहिए। अगर आपकी सोच ऐसी है तो आपकी सोच बहुत ज़्यादा सिमिलर हो गई है अबू लहब से, क्योंकि अबू लहब ने भी यही किया था कि जब नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आए थे वहदानियत का दर्स देने के लिए, तो अबू लहब भी यही कहता था, क्योंकि चचा था, बड़ा था, और हाशिम फैमिली थी जो कि उस टाइम में खाना काबा की भागदौड़ को संभालती थी। खाना काबा उनके अंडर आता था, वो उनके सब मसले मसाइल या जो भी चीज़ें होती थी वो उनको देखते थे। तो अबू लहब को यही मसला हो गया था कि ये कहाँ से इसके पास आ गया, ये तो हमारे कल का बच्चा है, हमारे सामने बड़ा हुआ है। तो वो इस किस्म की यानी कि ये बातें करते थे। तो ये सोच का आना कि जी ये इसकी शलवार ऐसी है या इसकी दाढ़ी नहीं है, या तो फिर अगर ऐसी बात है तो फिर आप लोगों को इल्लामा इकबाल की भी इज्जत नहीं करनी चाहिए। क्यों उनको फिर आप सूफी शायर कहते हो? उनकी तो दाढ़ी नहीं थी, बल्कि उनकी तो मूंछें थी, और उसके अलावा वो टखनों से ऊपर उनकी शलवार भी नहीं थी, लेकिन फिर भी दुनिया उनको आज मानती है कि वो सूफी शायर हैं। तो ये जो इल्म होता है ये एक तमाम इंसानियत के लिए आया है। अगर वाकई ही कोई एक ख़ास तबके की बात होती कि अगर तुम दाढ़ी रखोगे तो तुम्हें इल्म मिलेगा, तो इसका टकराव हो जाता है उस हुक्म से कि जिसमें फरमाया गया है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हें वही मिलेगा जिस तरफ तुम कोशिश करोगे। ठीक है, अगर आप इल्म हासिल करने के लिए, खालिस इल्म हासिल करने के लिए कोशिश करोगे तो आपको वही मिलेगा। अगर आप दुनिया को हासिल करने के लिए कोशिश करोगे तो आपको वही दुनिया ही मिलेगी, उसका ही साजो सामान मिलेगा, फिर आखिरत में उसका कोई हिस्सा नहीं होगा। तो सबसे पहले तो हमें इन चीज़ों से बचना चाहिए। अब इसकी सबसे बड़ी मिसाल कुरान ही देता है कि जब हज़रत मूसा और हज़रत खिज़र का वाक़या तो आप सब लोगों को याद होगा, आपने सुना भी होगा। अगर नहीं सुना या नहीं पता आपको तो उसका मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। बाकी वाक़या वो उसके अंदर मौजूद है, सूरह कहफ में मौजूद है वो। तो उसमें जब एक बंदे ने सवाल किया था हज़रत मूसा से, हज़रत मूसा कौन थे? कलीमुल्लाह थे, अल्लाह ताला से बात करने वाले थे। जब उनसे सवाल किया कि आपसे भी ज़्यादा कोई पढ़ा लिखा है जो ज़्यादा इल्म जानता हो, तो हज़रत मूसा ने कहा कि नहीं। साथ ही जवाब आ गया खुदा ताला की तरफ से, ए मूसा एक और बंदा है जो कि हमारा बंदा है और उसके पास वो इल्म है जो तुम्हारे पास नहीं है। तो फिर हज़रत मूसा ने कहा कि मुझे कोई मिलवाएं उस बंदे से ना। फिर उसके ऊपर सारा वाक़या कुरान पाक में मौजूद है, फिर उसकी किताबों में, हिस्ट्री की किताबों में चले जाएं, इस्लामी किताबों में, वहाँ से भी आपको मिल जाएगा
کہ کیسے پھر حضرت موسیٰ گئے تھے، انہیں حضرت خضر سے ملے تھے، اور پھر آگے وہ سب واقعہ پیش آیا تھا جس کو حضرت موسیٰ جانتے ہی نہیں تھے۔ اب یہاں سے اندازہ لگائیں حضرت موسیٰ کون تھے؟ پیغمبر تھے، نبی تھے، اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا، کلیم اللہ تھے، اللہ سے باتیں کرتے تھے وہ۔ تو یہ اپنے دماغوں سے اس بات کو صاف کر دیں کہ جی ایک یہ جو علم ہے وہ خاص طبقے کے لیے ہی آیا ہے۔ علم جو ہے قرآن کا علم، جو دینی علم ہے، وہ سب کے لیے ہے۔ قرآن سب کے گھروں میں ہے، اس کا مطلب ہے وہ سب کے لیے ہے، سب نے اس کو سیکھنا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اس میں کوئی دو راہ ہی نہیں ہے۔ پھر وہ جو بانٹا جاتا ہے علم، جو تعلیم دی جاتی ہے خدا کی طرف سے، وہ پھر اس کی کیٹیگریز کے حساب سے ہوتا ہے کہ آپ کی نیت کیسی ہے، کتنی خالص ہے، آپ کیا چاہتے ہو اپنی زندگی سے، کس نیت سے آپ اس تعلیم کی طرف آ رہے ہو، وہ چیزیں کاؤنٹ ہوتی ہیں۔ تو پھر کسی کو زاہد بنا دیا جاتا ہے جو محنت کرتا رہتا ہے، ساری زندگی عبادات میں مشغول رہتا ہے، بہت زیادہ محنت کرتا ہے، روزے رکھتا ہے۔ کسی کو مشاہدہ دے دیا جاتا ہے کہ وہ بیٹھے بیٹھے اس کا مشاہدہ ہو جاتا ہے۔ وہ بہت خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جن کو بیٹھے بیٹھے مشاہدہ دے دیا جاتا ہے ان کو۔ تو یہ خدا کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ خدا یہی فرماتا ہے قرآن پاک میں کہ ہماری مرضی ہے، ہم جس کو مرضی علم دے دیں، ہم جس کو مرضی ہدایت دے دیں، یہ ہماری مرضی ہے۔ تو اسی لیے ان چیزوں سے آپ بچیں کہ آپ یہ نہ دیکھیں کہ یہ کون آپ کو بات کر رہا ہے، آپ یہ دیکھیں کہ وہ کیا بات کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر ایسی بات ہوتی نا کہ یہ دین کے کچھ مخصوص لوگ ہیں وہی آپ کو علم دیں گے، یا کوئی ایسی بات ہوتی، تو پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام یہ بھی نہ فرماتے کہ جو مشرکین مکہ آئے تھے، آپ کی جب مشرکین کو کیپچر کیا تھا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے، تو فرمایا تھا کہ تم سب کو رہائی مل جائے گی، ایک ایک جو ان سا بندہ ہے وہ 10 مسلمانوں کو پڑھا دے۔ میں اس چیز کو سمجھتا ہوں کہ وہ دنیاوی علم کی بات ہو رہی تھی، دینی علم کے ان کے پاس دینی علم تو تھا نہیں نا، تو دینی علم کے لیے نبی پاک کیوں فرمائیں گے کفار سے کہ تم انہیں پڑھاؤ؟ ٹھیک ہے، لیکن بات یہ نہیں ہو رہی کہ وہ دینی تھا یا دنیاوی تھا، بات یہ ہو رہی ہے کہ تمہیں دین جہاں سے تمہیں علم مل جائے وہاں سے لے لو اس کو۔ اگر ایک بندہ کوئی اچھی بات کر رہا ہے، اگر اس کی ساتھ میں کوئی بری بات ملا دی ہے تو اس کی بری بات کو نکال کے ایک طرف رکھ دو اور اس کی اچھی باتوں کو لے لو۔ اور یہ نہیں کہ یہ کوئی بری بات کرتا ہے تو میں نے اس کو سننا ہی نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے وہ کوئی ایسی بات کر جائے، کوئی ایسی پوائنٹ دے جائے کہ جس کو آپ مس کر جاؤ، جو آپ کو چاہیے زندگی میں۔ تو اسی لیے آپ اس چیز کو کبھی بھی نہ اپنے ذہن میں لے کر آئیں کہ جی یہ کہاں سے ہمیں بتا دے گا، اس کو کیا پتا۔ سب پتا ہے، جو نیت کے ساتھ چلتا ہے، جو خدا کی محبت حاصل کرنے کے لیے چلتا ہے، اسی کے مطابق پھر اس کو حصہ بھی دیا جاتا ہے، جتنی وہ محنت کرتا ہے، چاہے اس کی داڑھی ہے یا نہیں ہے۔ تو اسی لیے جو ہے آپ اس چیز کے اوپر غور کیجئے گا اور انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اللہ حافظ۔